टुनाइट बात हो रही है पाकिस्तान के चैंपियंस ट्रॉफी और ट्राई सीरीज के स्क्वाड के बारे में। और ब्रेक से पहले हम थोड़ा सा इन डेप्थ जा रहे थे कि कहाँ पे एरियाज हैं जो अभी फिल होने वाले हैं, जो कि आंसर होने वाले हैं। और रेहान ने हमें बताया कि हमारे ऑलरेडी जो एरियाज कवर्ड हैं, जो बेसिस कवर्ड हैं, वो तो हैं ही, बट देर आर स्टिल सम एरियाज जहां पे पाकिस्तान विल नीड टू फाइंड सम आंसर्स इन दिस ट्राई सीरीज। और उनमें से एक पोजीशन है जी ओपनर की। उसके अलावा हम स्पिन डिपार्टमेंट के ऊपर बात कर रहे थे और उसी पे वापस आते हैं अब, क्योंकि हमने अब कॉम्बिनेशन हमारा ये नजर आ रहा है। ब्रार अहमद इज द स्पेशलिस्ट स्पिनर दैट वी हैव चोजन फॉर दिस ट्राई सीरीज एंड फॉर द चैंपियंस ट्रॉफी। बट नाउ द पेस अटैक. My favorite segment of any squad analysis is the pace battery. And when it comes to Pakistan, Ehsan, looking at this pace attack, you have Shaheen Shah Afridi, Naseem Shah, Haris Rauf, and then of course you have Mohammad Hasnain, who is also known to, produce good results, local, अपने domestic जो conditions हैं उनमें. Where do you see Pakistan now going इस Champions Trophy से पहले जो 4 matches हैं? What can we get out of the pace battery? आई थिंक दिस इज अ ड्रीम पेस अटैक और हमारी ख्वाहिश थी कि 2023 में हम इनको लेके जाएं, लेकिन ऑफ कोर्स नहीं लेके जा सके। नसीम इंजर्ड हो गए, हसनैन भी उनकी एंकल का इशू चल रहा था तो नहीं लेके जा सके। आपके ये प्रीमियर पेसर्स हैं, देखें ये जो चारों हैं आपके, अगर शाहीन को हम देख लें, जो शाहीन और नसीम की नए बॉल की जोड़ी है, इट्स ब्रिलियंट। हारिस रऊफ दो उनको ही फाउंड हिमसेल्फ वल्नरेबल बिकॉज नसीम वहां पे नहीं थे इन द वर्ल्ड कप। उनको मिडल ओवर्स और शुरू में जरा बॉलिंग करवानी पड़ी, लेकिन व्हेन इट केम टू डेथ बॉलिंग, उन्होंने डेथ में आखिरी 10 ओवर में बहुत अच्छी बॉलिंग की थी और वही हारिस का फोर्टे है। तो अब क्योंकि आपके पास वो दो प्लेयर्स हैं शाहीन और नसीम है, तो हारिस अपना जो एक उनका स्ट्रॉन्गर सूट है ओडीआई क्रिकेट में, वो वहां पे बॉलिंग कर सकेंगे। और मेरे ख्याल से ऑफ कोर्स हसनैन इज लाइक अ बैकअप बॉलर। और हसनैन जिस तरह आपने कहा, he has worked extremely hard on his fitness और जब से उन्होंने कम बैक किया, he has made a quite a decent comeback. I mean, उनका कंट्रोल, हसनैन का एक बहुत बड़ा मसला था, ऑफ कोर्स स्पेस उनके पास थी, बट कंट्रोल था जहां पे वो थोड़ा सा बाकियों से लैक करते थे। उनका कंट्रोल बहुत अच्छा रहा, हमने ऑस्ट्रेलिया में भी देखा। उसके अलावा हमने बाकी जो मैचेस, जिस तरह डोमेस्टिक की आपने बात की, पीएसएल आपने बात की, हमने उसमें भी रिसेंटली देखा, उनका कंट्रोल बहुत बेहतर हो गया। सो आई थिंक आपके पास इन 4 से बेहतर मेरा नहीं ख्याल अभी कोई और फास्ट बॉलर्स हैं। एंड देन अगेन आपने जिस तरह बात की, पाकिस्तान के अभी 2 मैचेस हैं, होपफुली दे विल प्ले द फाइनल एज वेल ऑफ द ट्राई सीरीज। सो इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी। आप हसनैन को भी थोड़ा सा अंदर डाल के देखें कि वो कहाँ पे आप उनको बॉलिंग करा सकते हो, बाकी बॉलर्स को भी आप चेक करो। सो आई थिंक इट्स अ ग्रेट फास्ट बॉलिंग यूनिट पाकिस्तान ने जो सिलेक्ट किया है। रेहान, क्योंकि अब हम आकिब जावेद जो हैं वो अब अपना रोल एज अ इंटरिम हेड कोच भी प्ले कर रहे हैं, उनका जो ये ट्रियो है विद शाहीन शाह अफरीदी एंड विद हारिस रऊफ, जो कि इतना सक्सेसफुल रहा है पीएसएल में, हाउ डू यू सी दिस नाउ ब्रिंगिंग रिजल्ट्स फॉर पाकिस्तान एट दिस स्टेज? आई थिंक एक तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है शाहीन और हारिस की अगर विकेट टेकिंग एबिलिटी देखें ओवर द लास्ट ईयर एंड ऑल्सो लाइक एक्सटेंडेड रन, फास्टेस्ट टू 50 विकेट्स जो पाकिस्तानी पेस बॉलर्स कभी भी पहुंचे हैं, ये टॉप 5 के अंदर आते हैं दोनों। बल्कि आपकी जो करंट जनरेशन है, जिसमें आप हसन अली भी अगर ऐड करें, तो फास्टेस्ट टू 50 सारे अभी वाली जनरेशन, ये जो पिछले 5 से 10 साल गुजरे हैं। प्रॉब्लम पता है कि अब हम लोग जब हम इन बॉलर्स को एनालाइज करते हैं, हम ये कहते हैं कि यार ये अच्छी बॉलिंग नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा, इज बिकॉज जब हम इनका इकोनॉमी रेट देखते हैं ना, हम 5.5 या उससे ऊपर नजर आता है। बट 5.5 का इकोनॉमी रेट वनडे क्रिकेट के अंदर बहुत अच्छा है, स्पेशली अगर आप डेथ में बॉलिंग कर रहे हो और आप पावर प्ले में बॉलिंग करवा रहे हो, तो 5.5 का इकोनॉमी रेट अच्छा। 5.5 का मतलब है दूसरी टीम 275 स्कोर कर रही है। 275 इन मॉडर्न वनडे क्रिकेट इज नथिंग, एंड दैट्स व्हाई कंपैरिजन विद ओल्ड 90s की टीम या 2000s की टीम वो जस्टिफाइड नहीं है। और जिस तरह की पाकिस्तान में पिचेस होती है ना, वो तो आप यहाँ पर जनरली व्हेन वी आर विद द टीम एज वेल, पीएसएल के मैचेस होते हैं, हम पिच देखते हैं, हम देखते ही कह देते हैं कि यार ये तो T20 है तो 180 प्लस है, अगर वनडे है तो 320 तो कहीं नहीं गया। तो ऐसी पिचेस पे वो बॉलिंग करते हैं, उसके बावजूद आपके बॉलर आपको मैच जिता देते हैं। तो आई थिंक पाकिस्तान के लिए बहुत, और वो जो आकिब जावेद वाला वो जो ट्रियो वाली बात करें ना, आई थिंक द एक्सपीरियंस हैव हैड टुगेदर एट लाहौर कलंदर्स आल्सो प्लेज अ पार्ट कि किस बॉलर की यूटिलिटी सबसे अच्छी कहां पर है। Exactly. तो शाहीन को जिस तरह यूटिलाइज करना, हारिस की स्पेशली हारिस की यूटिलाइजेशन ओवर द लास्ट 9 वनडे इंटरनेशनल्स हैज बीन टेरिफिक बाय पाकिस्तान। वो सारे 9 नहीं खेले, लेकिन जिसमें खेले हैं उसमें जिन फेजेस में बॉलिंग की है, आई थिंक दैट वाज टॉप नॉच। रिजवान को भी इसमें क्रेडिट देना चाहिए कि रिजवान ने उनको जहां पर इस्तेमाल किया, जिस तरह हारिस रफ की यूटिलाइजेशन हुई, दैट वाज वेरी इंपॉर्टेंट। और ऐसा ने बात की ऑन नसीम शाह बीइंग देयर, 2023 के वर्ल्ड कप में भी नसीम शाह टीम में होते। पाकिस्तान क्रिकेट की ट्रेजेडी ये रही है
کہ وی ور لیڈنگ اپ ٹو دا 2007 ون ڈے ورلڈ کپ. اس ورلڈ کپ میں آپ کی ٹیم آصف اور شعیب اختر پہ تھی, بوتھ ور رولڈ آؤٹ آف دا ٹورنامنٹ. 2011 کے ورلڈ کپ میں اگین محمد عامر واز دیئر, بیکاز آف ریزنز وی نو ہی واز ناٹ دیئر. 2015 کے ورلڈ کپ کے اندر ون ڈے ورلڈ کپ میں سعید اجمل کا ایکشن بین ہو جاتا ہے. 2019 میں آتے ہیں تو آپ کا جو بیسٹ اسٹار آل راؤنڈر ہے اس کو اس سے پہلے ایک بیماری ہوتی ہے, اینڈ ہی مے ناٹ گو ٹو دا ورلڈ کپ. 2019 میں شاداب کو ہی ہوتا ہے, 23 میں نسیم شاہ کو جاتا ہے, اور اب چیمپئنز ٹرافی آ رہی ہے تو بیچارے سائم ایوب کو ہو گیا. ہمارا کوئی کرس ہے ون ڈے کرکٹ کا جو 1999 کے بعد ہم اس سے باہر نہیں نکل سکے. ہمارا جو بھی موسٹ انفارم پلیئر ہوتا ہے گوئنگ انٹو دا میجر ٹورنامنٹ, یا تو وہ بین ہو جاتا ہے یا انجر ہو جاتا ہے. بٹ ابھی یہاں پہ ایٹ لیسٹ ہمارے فاسٹ بولرز دے آر لوکنگ ٹچ وڈ, دے آر لوکنگ فٹ, دے لوکنگ لائک دے ور, لائک ان کی جو ایک وہ ایسنس تھا جو ہم مس کر رہے تھے. خاص طور پہ I want to come to شاہین شاہ آفریدی. he's had back to back injury issues and then ان کے کم بیک پہ, اور لاسٹ جب انڈیا میں بھی جو ورلڈ کپ تھا پیپل ور سیئنگ کہ ان کی پیس اب وہ نہیں رہی, اور ہی از ناٹ گیٹنگ لاٹ آف لائک ہی از ناٹ گیٹنگ ہیلپ ود جو سرفیس کی موومنٹ ہے ان کو بھی اس کا بھی یوٹیلائز نہیں وہ کر پا رہے. ڈو یو تھنک ناؤ شاہین از سلولی گیٹنگ بیک ٹو ہز پری انجری پیس اینڈ دین آف کورس جو ریدم ان کا ہے؟ دیکھیں ابھی جو آپ نے بات کی نا عاقب جاوید فیکٹر, وہ ہمیں ساؤتھ افریقہ سیریز میں نظر آیا تھا, اسپیشلی وتھ شاہین افریدی. شاہین نے اگر آپ آف کورس جو نیو بالز ہے تو انہوں نے بالنگ کی ہی, لیکن آپ دیکھیں جب وہ 30th اوور کے بعد بالنگ کرنے آئے نا, جب بال تھوڑا سا پرانا ہو گیا, ہی واز ایکچولی ریورس سوئنگنگ دا بال, اینڈ یو کوڈ ٹیل کہ دس از عاقب جاوید فیکٹر. وہاں پہ عاقب جاوید کے ہونے سے فائدہ مل رہا ہے ہمارے بالرس کو. آف کورس یو نو عاقب ہی واز a fantastic bowler at his time, تو of course لڑکوں نے ان سے بھی you know sharing the knowledge, لڑکوں کو benefit ہو رہا ہے اس سے. تو جہاں تک پیس کی بات ہے شاہین کی, دیکھیں پیس ہونے کے بہت فیکٹرز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. ایک تو نمبر 1 جو سب سے بڑی چیز رول پلے کرتی ہے کہ آپ نے کتنی لمبی بالنگ کی ہے, ایک وہ بھی بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے کہ آپ کتنے ردم میں ہو, کتنی آپ نے بالنگ کی آف کورس. اور انجری کے بعد فاسٹ بالر کے لیے واپس آنا بہت مشکل ہوتا ہے. شاہین افریدی کی انجری صحیح مینج نہیں ہوئی تھی, لیٹس بی آنےسٹ اباؤٹ اٹ. جہاں پہ شاہین افریدی کو ہمیں پاکستان بھیج دینا چاہیے تھا, یا ہمیں پہلے ہی شاید لنڈن بھیج دینا چاہیے تھا, ہم ان کو ٹیم کے ساتھ کیری کرتے رہے جس کی وجہ سے ان کی انجری لمبی ہوتی رہی. پھر ہم نے ان کا ریٹرن بھی واپس جو ہم نے کر دیا ایک دم سے 2022 کے ورلڈ کپ کے اندر, T20 ورلڈ کپ کے اندر, وہ بھی بہت جلدی تھا. ہم نے بہت جلدی ہم بعض فیصلے کر لیتے ہیں جس کی وجہ سے پھر آپ کے بالر کے اوپر لمبا امپیکٹ آتا ہے. واٹ آئی ریئلی لائک ناؤ از کہ سائم یو ہیو لرنڈ فرام دیٹ ایکسپیرینس, اور اب سائم کے ساتھ آپ یہ نہیں کر رہے بیکاز پلیئر اسٹرگل کرتا ہے. اور وہ شاہین کا جو پیس کا ایلیمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ان کی انجری کو صحیح مینج نہیں کیا گیا تھا. ناؤ آف کورس ہی ہیز ٹیکن سم ریسٹ, کرکٹ وہ اتنی زیادہ نہیں کھیل رہے جتنی اس سے پہلے کھیل رہے تھے, اور ان کا ورک لوڈ اب جو ہے وہ مینج کرنا چاہیے گوئنگ فارورڈ, ناٹ جسٹ شاہین کا بٹ سارے فاسٹ بولرز. روحا دیکھیں ورک لوڈ جو ہے نا, اٹس جسٹ اے بز ورڈ ٹو بی آنےسٹ. میں آپ کو اس کی وجہ بتا دوں. ورک لوڈ آپ نے مینج کرنا ہے نا, ورک لوڈ پلیئرس کا آپ نیٹس میں بھی مینج کرا سکتے ہو, ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی مینج کرا سکتے ہو. صرف یہ دکھا کے کہ انٹرنیشنل کرکٹ کے اندر اس نے اتنی بالنگ کر دی اس طرح نہیں ہوتا. اب باقی ٹیمز جو ہیں دیکھیں دنیا میں کرکٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. انگلینڈ کے بالرز, آسٹریلیا کے بالرز, اگر وہ T20 کھیل رہے ہیں اور انہوں نے ٹیسٹ کے لیے پریپیئر کرنا ہے, وہ T20 میں کیا کرتے ہیں کہ ساتھ وہ ریڈ بال سے نیٹس میں بالنگ شروع کر دیتے ہیں, بلڈنگ اپ دوز ورک لوڈز. تو جو ہمارا ورک لوڈ کا جو ڈسکورس ہے نا, اٹ از اے پاپولسٹ ڈسکورس کہ سوشل میڈیا پہ کتنا بکے گا, ہم بات کو اتنا ڈم ڈاؤن کر دیں کہ سب کو وہ سمجھ آ جائے اور سب کہیں کہ جی نہیں یہ صحیح بات کر رہے ہیں, یہ ٹھیک ہے, یہ ٹھیک ہے. پلیئر ایتھلیٹ مینجمنٹ اتنی سمپل نہیں ہے کہ ہم ایک ورک لوڈ کہہ دیں گے تو جی سب ہو جائے گا. آپ کے پاس جو آپ ایتھلیٹ کو گراؤنڈ میں پرفارم کرتا دیکھ رہے ہو, وہ صرف اگر ODI میچ ہے تو 8 سے 9 گھنٹے ہیں. اس 8 سے 9 گھنٹے کے لیے پچھلے 9 ہفتے کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ, دیٹ از واٹ میٹرز. ورک لوڈز وہاں پہ بھی مینج ہوتے ہیں. آپ نے اپنے پلیئر کی جو فزیک بلڈ کرنی ہے, جو مسل بلڈ کرنا ہے, وہ بھی میٹر کرتا ہے. اٹ آل کمز انڈر دا ورک لوڈ مینجمنٹ. اٹس ناٹ اونلی بولنگ دا بالز, اٹس اباؤٹ جم میں کتنا ٹائم اسپینڈ ہو رہا ہے. آن شاہین دیر از اے ویری فن ڈیٹا, ایسا نہیں کہا ڈام ڈاؤن کر کے, تو میں تھوڑا اس کو ایکسپلین کرنے کی شاید کوشش کرتا ہوں کہ ایکچوئل میں شاہین کیا ہے. شاہین ان ورلڈ کرکٹ, اور یہ ڈیٹا آپ کو مل جاتا ہے بیکاز پلیئرس ہیو ٹریکرز اینڈ آل. شاہین ان ورلڈ کرکٹ از ون آف دا ویری فیو فاسٹ بالرز جو کہ ایک T20 میچ میں 12 کلومیٹر سے زیادہ بھاگتے ہیں ایک میچ کے اندر. ایک فٹ بالر جس کو آپ بہت ہائی انٹینسٹی اسپورٹ کہتے ہیں نا, اس میں 12 کلومیٹر ایوریج نہیں ہوتی.
तो शाहीन इज रनिंग सो मच, एक तो उसकी बॉलिंग पे होता है, दूसरा वो हॉट स्पॉट्स पे खड़ा होता है, तो आई थिंक वो भी मैनेजमेंट उसकी जरूरी है। और दूसरा शाहीन की एक और चीज, ये वनडे के अंदर भी शाहीन, जब आप सारी टीम वापस आती है और आप इनके ट्रैकर्स देखते हैं कि कौन कितना भागा है, शाहीन इज इनएविटेबली नंबर 1 और नंबर 2 ऑलवेज, विच मीन्स के समटाइम्स आपको फास्ट बॉलर्स को इस तरह बचाना है कि अगर वो लॉन्ग ऑफ पे फील्डिंग कर रहा है एक एंड से, तो दूसरे एंड से वो लॉन्ग ऑफ पे फिर नहीं जाए, फिर वो उसी एंड के ऊपर खड़ा रहे, क्योंकि वो भी एक डिस्टेंस कवर करना होता है। तो ये वर्कलोड मैनेजमेंट इस तरह की भी जरूरी है। अब उसके लिए अब ऐसा ने बात की कि वर्कलोड मैनेजमेंट इंटरनेशनल से ड्रॉप करना, आई एम ऑल फॉर मैनेजिंग वर्कलोड्स ऑफ फास्ट बॉलर्स। मुझे लगता है फास्ट बॉलर्स को आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए, आपको जितना प्रोटेक्ट कर सकते हो करो, पर आप ये नहीं कर सकते कि आप उस बंदे को कहे कि तुम टेस्ट टीम से ड्रॉप हो रहे हो बिकॉज हमारा तुम वर्कलोड मैनेज कर रहे हैं, और अगले दिन वो जाके डोमेस्टिक का 50 ओवर मैच खेल रहा है, या वो किसी लीग में नजर आ रहे हैं, वो भी लीग में तो चलो आप ये कह देते हो ना कि जी प्लेयर की मर्जी है, बट डोमेस्टिक में तो आप कह सकते हो ना उसको कि डोमेस्टिक तो ये आपका यहाँ अपना पे एक थोड़ा टूर्नामेंट है। डुअल मैं एक और चीज मेंशन करता चलूं, जिस तरह रेहान भाई ने ड्यूरिंग द फील्ड बॉलिंग इनिंग्स में जो चल रहा होता है उसकी मैं बात करूं, इंडिया क्या करता है, इंडिया का जो सपोर्ट स्टाफ है ना, जब इंडिया बॉलिंग कर रहा होता है वो सारे बाउंड्री रोप्स पे आके खड़े हो जाते हैं। उससे होता ही है कि लेट सपोज पहले 10 ओवर या 15 ओवर के अंदर आपको, ऑफ कोर्स ओडीआई के अंदर एक वैसे ही फील्डर अब अंदर होता है बिकॉज ओनली 4 आर अलाउड आउटसाइड द सर्कल। अगर आपको चौका लगा ना कवर से इन द फर्स्ट 10 ओवर्स, तो वो प्लेयर कवर्स पोजीशन से वो 20-25 मीटर भाग के जाएगा बॉल लेने, फिर वो वापस आएगा, तो वो उसको कट डाउन करने के लिए उनका सपोर्ट स्टाफ ऑलरेडी आउटसाइड द बाउंड्री रोप खड़ा होता है, वो बॉल पकड़ के अंदर फेंक देता है। दिस इज हाउ यू मैनेज योर प्लेयर्स। होलिस्टिक वे टू मैनेज। बट इसमें मैं एहसन को एक बात, इसको एहसन को करेक्ट करता चलूं, ये अलाउड नहीं होता, ये सिर्फ इंडिया की टीम को अलाउड है, ये अलाउड नहीं होता। डिबेट, और उस पे भी वर्ल्ड कप में हुआ था, तो वर्ल्ड कप में इंडिया को फिर कहा गया था ये नहीं कर सकते। बट देन आई गेट हिज पॉइंट आल्सो, दैट इज दिस होलिस्टिक अप्रोच टू मैनेजिंग प्लेयर्स फिजिकल exertion and exhaustion levels while, especially while playing the longer formats.